जब हनन्याह को यह कहा जा रहा था, पौलुस 3 दिन के लिए अंधा हो चुका था और हनन्याह को खुदावंद ने कहा कि देख वो दुआ कर रहा है, तू जाकर उसके लिए दुआ कर, इसलिए कि वो कौमों पर, बादशाहों पर, बनी इस्राएल पर मेरा चुना हुआ वसीला है और उसको मेरे नाम की खातिर बड़े दुख सहने होंगे। पौलुस की खिदमत का आगाज इस जुमले से हुआ है। उसकी खिदमत का आगाज इस जुमले से नहीं हुआ कि तेरे पास ये होगा, तेरे पास ये वसाइल होंगे, तेरे पास बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स होंगी, गाड़ियां होंगी, जहाज होंगे। आज का खादिम यही सोचता है। पौलुस की खिदमत का आगाज इस जुमले से हुआ है कि इसको मेरे नाम की खातिर बड़े दुख सहने होंगे। अगर आप इस जुमले को नोट करना चाहते हैं तो आप इसको नोट करें। रसूलों के अमाल 9वें बाब की 15वीं और 16वीं आयत। यह पौलुस रसूल की खिदमत की बुनियाद है, उसका आगाज है ये। हम अपनी खिदमत का आगाज करना चाहते हैं कई तरह की बड़ी बड़ी सोचों के साथ, लेकिन खिदमत का आगाज यहां पर क्या हुआ है? मगर खुदावंद ने उससे कहा कि तू जा, क्योंकि ये कौमों, बादशाहों और बनी इस्राएल पर मेरा नाम जाहिर करने का मेरा चुना हुआ वसीला है और मैं उसे जता दूंगा कि उससे मेरे नाम की खातिर किस कदर दुख उठाना पड़ेगा, किस कदर। और पौलुस रसूल के दुखों की हद बाइबल मुकद्दस बयान करती है। इसलिए मेरे शीशो, अगर आप खिदमत गुजार लोग हैं, अगर आप इंजील के खादिम और खादिमाएं हैं, अगर आप मसीह यीशु के लिए बहुत कुछ करना चाहते हैं, तो सबसे पहले अपनी शोहरत का इनकार करें, अपने जलाल से बाहर निकलें और इस बात का सामना करने के लिए तैयार हो कि उसकी खातिर हमें किस कदर दुख सहने होंगे। ये इंजील की मनादी की रिक्वायरमेंट है। हम कई मर्तबा दुख उठाना नहीं चाहते, तंग आ जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, बुड़बुड़ाना शुरू कर देते हैं, हम कुड़ते हैं खुदा के हजूर में कि ये ऐसे है, ऐसा क्यों नहीं है। लेकिन इंजील की बात यही है कि हमें फिर भी इन दुखों का सामना करना है, क्योंकि तीमुथियुस को पौलुस रसूल ने कहा था जितने मसीह में दीनदारी की जिंदगी गुजारना चाहते हैं वो सब सताए जाएंगे। लेकिन यहां पर पौलुस रसूल वो पहले से प्रिपेयर है, वो जानता है कि मुझे तो कहा गया था कि इसको मेरे नाम की खातिर दुख सहने होंगे। ये पौलुस रसूल के लिए कोई नई बात नहीं है, इसलिए उसको परवाह नहीं है कि मुझे बैंत लगे हैं, मुझे अंदर के कैद खाने में डाल दिया गया है, या मेरे पांव कांच के अंदर ठोंक दिए गए हैं। पौलुस रसूल को इस बात की परवाह नहीं है, बल्कि उसको अपनी रूहानियत की परवाह है। और उसने क्या करना शुरू किया? बाइबल कहती है आधी रात के करीब पौलुस और सिलास दुआ कर रहे और खुदा की हम्द के गीत गा रहे थे। और तीसरा काम जो यहां पर हुआ है लिखा है कैदी सुन रहे थे, कैदी सुन रहे थे। अब जब कैदी सुन रहे हैं तो कैदियों के लिए तो ये बात एक अनोखी सी है कि आज किस तरह के कैदी इस कैद खाना के अंदर आ गए हैं। ये ना रोते हैं, ये ना चिल्लाते हैं, ये ना बुड़बुड़ाते हैं, ये क्या करते हैं? ये तो दुआ कर रहे हैं और ये तो खुदा की हम्द के गीत गा रहे हैं। हम्द के गीत गाने से मुराद है खुदा के बड़े बड़े कामों को गा गा कर बयान करना, बयान किया जा रहा है। उनके सामने बैंत लगना कर बड़ा काम नहीं है, उनके सामने अंदर के खतरनाक कैद खाना में चले जाना बड़ा काम नहीं है, उनके सामने रोमी हुकूमत का उनके पांव काट में ठोक देना कोई बड़ा काम नजर नहीं आ रहा। उनके सामने बड़ा काम कौन सा है कि वो अपनी जुबान से खुदा का नाम ले रहे हैं और अपनी जुबान से यीशु के नाम से वो दुआ कर रहे हैं। मेरे चीजों इस नमूना को इख्तियार करो।
یہ نمونہ اختیار کرنا ذرا مشکل ہے، لیکن اسی کے وسیلہ آپ کی رہائی ہے۔ اگر آپ یہ نہیں کرتے تو آپ کی زندگی مشکلات میں رہے گی۔ سمجھو کہ جو غیبدان روح میں سے نکلی تھی، یہ اس کا غصہ ہے کہ مجھے اس میں سے نکالا گیا، اب میں ان کو بیعت لگواؤں گی، اب میں ان کو کسی عام سے قید خانہ میں نہیں ڈالوں گی۔ عام قید خانہ میں تو سارے جاتے ہیں، میں ان دو خادموں کو اندر کے قید خانہ میں ڈالوں گی جہاں سے کوئی انہیں نکال بھی نہیں سکتا۔ اور پھر ایک تو وہ نکل نہیں سکتے، اور پھر ان کے پاؤں بھی کانچ کے اندر ٹھونک دیے گئے۔ لیکن پالوس اور سیلاس منفرد ہیں۔ میرے عزیزو، جب تک ہم منفرد نظر نہیں آئیں گے، ہمیں منفرد کام ہوتے نظر نہیں آئیں گے۔ جب تک ہم انوکھی عجیب حرکتیں نہیں کریں گے، ہمیں عجیب کام نظر نہیں آئیں گے۔ اب یہ ایک عجیب حرکت ہے نا، باقی قیدی نہ جانے کیسی کیسی حالت کے اندر وہاں پر مارے بیٹھے ہوئے ہیں، روتے ہیں چلاتے ہیں، یہ انوکھے قیدی ہیں، دعا کرتے ہیں اور ہم کے گیت گاتے ہیں۔ ہم انوکھے لوگ بن کے دکھائیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں آپ کے حالات میں تبدیلی آئے، اگر آپ چاہتے ہیں خداوند آپ کی زندگی میں تبدیلی پیدا کرے، کتنے لوگ تبدیلی چاہتے ہیں؟ لیکن یہ تبدیلی کا آغاز کہاں سے ہوگا؟ اس تبدیلی کا آغاز آسمان سے نہیں ہوگا، اس تبدیلی کا آغاز زمین پر رہنے والے اس انسان سے ہوگا جس کی زندگی کے اندر حالات برے ہیں۔ اس تبدیلی کا آغاز آپ کی زندگی سے ہوگا۔ اس تبدیلی کا آغاز آپ کے منہ سے نکلنے والی دعا سے اور آپ کے اندر سے نکلنے والے گیتوں سے ہوگا۔ آدھی رات کے قریب ہمارے ہاں ماحول میں آدھی رات کو عجیب ہی سما بن جاتا ہے۔ کوئی ٹیلی ویژن لگا لیتا ہے، کوئی باہر نکل جاتا ہے، کوئی شراب کی بوتل کھول لیتا ہے، کوئی ڈیک کھول لیتا ہے۔ یہ آدھی رات کا وقت ہے نا، چلو سارے سو گئے، آپ سکون لو، اطمینان لو۔ آپ آدھی رات کو ایسے ہی کرتے رہو گے، آپ کی زندگی میں اور آپ کے گھرانے میں بدروہیں جو ہیں وہ ناچتی رہیں گی، وہ خوش ہوگی، ان کو اپنا گھر مل جائے گا۔ آپ اس کو ان کو کیا ویلکم کریں گے، وہ آپ کو سلوٹ مار کر ویلکم کریں گی، ہمارا بھائی آ گیا اور ہماری بہن آ گئی، کیونکہ ان کو آپ میں اپنا آپ نظر آئے گا۔ جب ہم، بائبل کہتی ہے ابلیس کو موقع نہ دو، جب یہ بات کہہ دی گئی نہ دو، اس کے بعد دوسرا سوال کیا ہے؟ اگر ہم دوسرا سوال اپنے اندر پیدا کرتے ہیں تو یہ کلام کی نافرمانی ہے۔ اب یہ نہیں ہے کہ آدھی رات کو اب حمد کے گیت گائیں اور اس سے پہلے آپ فلم دیکھ لیں، یا آدھی رات گانے کے بعد آپ دیکھ لیں کہ چلو آدھی رات کو گیت ہی گانے ہیں۔ بات یہ نہیں ہے، ہماری زندگی میں تبدیلی ہونی چاہیے۔ اب یہاں پر آدھی رات کو ان کے گیت گانے کی وجہ کیا تھی؟ آدھی رات کو وہ ان کے سونے کا وقت ہے، لیکن یہ سو نہیں رہے، یہ دعا کر رہے ہیں۔ یعنی کہ انہوں نے اپنے سونے والا وقت بھی خداوند کی